अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। पहले तो आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो, क्योंकि आईने पाकिस्तान पर जो एक सोचा समझा प्लांटेड हमला किया जाना था कल रात, वो अल्लाह के करम से और कुछ सियासतदानों की सियासी हिकमत अमली और बसीरत की वजह से बहरहाल फ़िलहाल तो वो हमला पसपा हो चुका है और उम्मीद यही है कि अब ये हमला दोबारा नहीं हो सकेगा। अगरचे हुकूमत ये कोशिश तो दोबारा करेगी, इतनी जल्दी तो ये लोग हार नहीं मानेंगे, लेकिन ये है कि कम अज़ कम जो एक हल्ला बोला जा रहा था अब उसके लिए काफ़ी हद तक पेशबंदी भी कर ली जा सकेगी और कुछ वक्त ऐसा मिल गया है कि जिसकी वजह से जो बहुत अर्जेंसी थी इस पूरे आइनी पैकेज की, उसको बहरहाल ज़ाइल किया गया। अच्छा जी, एक तो जी आइनी तरमीम नहीं हो सकी और उसके बाद बात करेंगे कि रात भर क्या होता रहा, आज कौमी असम्बली इजलास में क्या हुआ, रिएक्शन क्या आ रहा है मुख्तलिफ हलकों की जानिब से। वकला ने भी तहरीक चलाने का ऐलान कर दिया है, पिटिशन भी तैयार कर ली गई है। इसके बाद इस्टेब्लिशमेंट का मूड भी देखना होगा कि वो हुकूमत की इस नाकामी को किस तरह से रेट करेंगे और इसका आने वाले दिनों पर असर क्या पड़ेगा, और क्या काजी फ़ाइज़ ईसा साहब अब हर सूरत हम देखेंगे कि वो खुदा हाफिज़ कर ही जाएंगे। तो ये सब चीज़ें हैं जिसके ऊपर बात होगी और इसके आसपास में और काफ़ी कुछ है डिस्कशन के लिए। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले मैं इस पे बात करूंगी कि मौलाना फजल रहमान साहब की जो सियासत है उसके ऊपर आप लाख तनकीद भी कर सकते हैं, उनसे बहुत जगहों पर इख्तलाफ भी रहा है हमारा, और हम ज़ाती तौर पर ये समझते हैं कि मौलाना साहब जो हैं वो कभी भी उसूल की नहीं बल्कि वसूल की सियासत करते हैं। बहुत से लोग ये बात करते हैं, लेकिन कहने का मकसद ये है कि बहरहाल अगर हम कल रात की बात करें या इवन 8 फरवरी के बाद से ऑनवर्ड्स की बात करें तो मौलाना ने बहरहाल एक बेहतर सियासत की है, उन्होंने अवाम की सियासत की है और यही वजह है कि वो दोबारा अपनी जगह बनाने में कामयाब हुए हैं अवाम के दिलों में भी, और सियासी हैसियत भी उनकी जो है वो अहम हो चुकी है। और यही वजह है कि उन्होंने कल रात खासी इज़्ज़त भी कमाई इसी वजह से, क्योंकि उन्होंने जो हुकूमत का एक ज़ोरदार हमला था उसको पसपा करने में कलीदी किरदार अदा किया है। तो मौलाना ने बहरहाल एक अच्छा फ़ैसला किया, अल्लाह करे कि वो इस फ़ैसले पर कायम भी रहें। और दूसरा, इसमें यकीनी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी तारीफ़ बनती है, जिन्होंने पूरी तरह कोशिश करते रहे, सारा वक्त आना जाना मौलाना को कोशिश करते रहे राम करने की कि ये किसी तौर भी कोई आइन के मफाद में चीज़ें नहीं हो रही, और इस वजह से आप अगर इस तरफ जाएंगे तो ये सरासर ख़ुदकुशी है सियासी। और उन्होंने भी उनको कन्विंस करने, उनको इंगेज करने में अपना किरदार अदा किया। कोई ज़ाती अना या वो जो एक मुखालफत माजी की रही है उसको आड़े नहीं आने दिया, बल्कि मौलाना के साथ इंगेज रहे, तो इसने भी एक अहम किरदार अदा किया। फिर ये भी हमने देखा कि जो PTI के MNAs हैं बड़ी तादाद में, जो 41 MNAs फ्री थे, आज़ाद थे जब तक कि सुप्रीम कोर्ट की वजाहत नहीं आई थी, तो वो फिर भी इमरान खान के नज़रिए के साथ अपनी पार्टी के साथ कनेक्टेड रहे। और आखिर में भी इवन जो लोग एक दो कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी कर रहे थे, मुबारक ज़ेब वगैरह, तो उन्होंने भी आखिर में यही फ़ैसला किया कि वो अपनी पार्टी के साथ ही जाएंगे और उनके ख़िलाफ़ कोई वोट नहीं देंगे। तो ये सब चीज़ें भी बहरहाल ख़राज तहसीन रही। इसके अलावा जो एक और बात है बड़ी इंपॉर्टेंट जिसका ज़्यादा जिक्र नहीं हुआ, वो है सोशल मीडिया। देखिए, एक दफ़ा फिर सोशल मीडिया ने भी इसमें एक अहम किरदार अदा किया। उसकी वजह यह है कि सोशल मीडिया पर मुसलसल हर चीज़ की अपडेट्स जिस तरह से आ रही थी, लोगों को जिस तरह से अवेयर किया जा रहा था, एक प्रेशर बिल्ड हो रहा था। मौलाना फजल रहमान साहब की एक एक एक्टिविटी, उनके एक एक जेस्चर के हवाले से जो जो चीज़ें रिपोर्ट हो रही थी। और फिर सबसे बढ़कर मैं यहाँ पर ख़ास तौर पर ये बात ज़रूर कहना चाहती हूँ, जो मैंने एक दफ़ा पहले भी की थी, कि जो बाबे हैं ना आप पुराने, ये सहावत के बाबे, उनकी भी रिटायरमेंट का वक्त हो चुका है मेरे नज़दीक। क्योंकि आप यकीन मानिए कि ये जो कल आइनी तरमीम का मामला था, इसके ऊपर आप देख लें कि कोई सीनियर सहाफ़ियों में आपको इस तरह दबंग अंदाज में खड़ा नज़र आया कि जिसने मुखालफत की हो बाकायदा कि ये क्या है, ये किस तरह आप कर रहे हैं और ये क्यों कर रहे हैं। कोई आपको ऐसी ख़ास आवाज़ एक दो के अलावा, हामिद मीर साहब को मैंने सुना, उन्होंने ज़रूर इसके ऊपर बात की, नदीम मलिक साहब ने एक दो ट्वीट ज़रूर किए, या चंद और एक दो ही मैं शायद गिनवा सकूं। और तो ये सिर्फ वो चंद आवाज़ें थीं जो कि खुल के बहरहाल मुखालफत करती नज़र आ रही थी और ये कह रही थी कि ये जो आइनी तरमीम है ये नेक नियति पर मबनी नहीं है और इसके पीछे बाकायदा एक पूरा क्योस खड़ा हो जाएगा, आइनी बहरान पैदा हो जाएगा, और इसके तरीक़ाकार के ऊपर भी सवाल उठा रहे थे। लेकिन अगर मैं सही मानों में बात करूँ तो ये जो आपके नए यंग रिपोर्टर्स हैं, इन्होंने
जिस तरीके से फ्रंट फुट पर आकर और मेहनत करके फील्ड के अंदर, मतलब ये लोग 48 घंटे मैंने देखा है कि मौलाना फजल रहमान के घरों के बाहर मौजूद थे, जिन्हें आप डिजिटल यूट्यूबर्स और पता नहीं क्या क्या कहते हैं कि जी जैसे इनकी कोई हैसियत नहीं है। सारी खबरें सबसे पहले ये लोग कल ब्रेक कर रहे थे, सारी फुटेजेस सबसे पहले ये लोग ब्रेक कर रहे थे। आप यकीन देखिए इनका कि इन्होंने जितनी खबरें उसके बारे में पहले से बताई थी कि ये आईनी तरमीम आ रही है, ये आईनी तरमीम आ रही हैं, वो सारी दुरुस्त साबित हुई। और सबसे इंटरेस्टिंग बात ये है कि सबसे पहले जो आईनी ड्राफ्ट का ये मुसवदा था, जो ये ड्राफ्ट था, ये भी इसी तरह इन्हीं यूट्यूबर्स के, जिनको आप कहते हैं या जिनको आप यंग रिपोर्टर्स को, जिनको आप कुछ समझते नहीं हैं, इन्होंने सबसे पहले ये मुसवदा हासिल किया और उसको सोशल मीडिया पर डाला भी। और इसमें मैं ख़ास तौर पर खराज तहसीन पेश करती हूँ 3 की जो टीम है, ज़ुबैर अली ख़ान, उमर जट और रिजवान गिलज़ई, ये लोग वहाँ पर मौजूद रहे और इन्होंने ख़ास तौर पर जो ये आईनी ड्राफ्ट है सबसे पहले इन लोगों ने हासिल किया, और भी फिर लोगों को हमने देखा कि उन्होंने भी इस पर काफ़ी सैर हासिल गुफ्तगू की। और उसके अलावा भी ये लोग सिर्फ यही नहीं, और जो दीगर हमारे यंग सहाफ़ी हैं जो सोशल मीडिया पर बड़े एक्टिव हैं, उन्होंने जो अवेयरनेस दी, जिस तरह से चीज़ें निकाल कर लाए, तो ये वो टाइम आ गया है कि ये जो पुराने हमारे सहाफ़ी हज़रात हैं, जो सीनियर तो हैं लेकिन अब मेरा ख़्याल है कि उनकी रिटायरमेंट का वक्त आ गया है, उन्हें ख़ुद ही सुबकदोश हो जाना चाहिए अपने इस सारे काम से। क्योंकि अब या तो वो सिर्फ़ ताकतवरों के ऐवानों में दरबानों की हैसियत रखते हैं, उनके साथ बैठते हैं, उनके साथ तमाम चीज़ों के ऊपर ऐसी मसलहतों का शिकार हो जाते हैं कि खुल के आवाज़ तक नहीं उठाते हैं कि ये जो हो रहा है ये आइन और कानून के ख़िलाफ़ है। तो सीना सपर हुए हैं ये नौजवान। इसीलिए मैं कहती हूँ कि ये जो मुसीबत बनी हुई है ना इस वक्त सोशल मीडिया और ये यूथ, यही है जो असल में इस वक्त मुल्क के साथ, आइन के साथ खड़ी है। और ये इस मामले पर इतनी डटी हुई है कि ये किसी को खातिर में नहीं ला रही। अगर वो पीटीआई इधर से उधर होती है वो उसकी क्लास लेती है, अगर इमरान खान इधर से उधर होते हैं वो उनके ऊपर बात करती है, तनकीद करती है, अगर फ़ौज की तरफ से कोई बात ऐसी होती है वो उनके ऊपर भी तनकीद से गुरेज नहीं करते, खौफजदा नहीं होते। अगर अदलिया कोई डंडी मार रही है तो उसका भी खुल के मुहासबा हो रहा है। ये सब कहाँ हो रहा है, ये मुझे बता दीजिए आप। ये जो एक अवामी प्रेशर बना है कि जिसने कल सियासतदानों को मजबूर किया ये फ़ैसला लेने पर कि वो हक़ के साथ खड़े हों, ये किस तरह से हुआ? तो इसमें जो हमारे सोशल मीडिया स्टार्स हैं, जो सोशल मीडिया का ओवरऑल हम एक देखते हैं इम्पैक्ट, वो यहाँ पर भी अपना कारगर साबित हुआ है। लेकिन बहरहाल जो आईनी तरमीम सामने आई हैं जो ड्राफ्ट में, वो आप देखें तो हौलनाक हैं। क्योंकि कुछ तो मैं बातें दोहराना नहीं चाहती, वो सब आपको पता है, मैं कई दफ़ा वीलॉग्स में बात कर चुकी हूँ कि आईनी अदालत बना रहे थे, उनकी जो मियाद है मुद्दत की वो बढ़ा रहे थे, चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट को अपने हाथ में रख रहे थे, इधर उधर शफलिंग कर रहे थे अदलिया की, फिर तमाम जो आइनी मामलात हैं वो सारे इन्होंने फेडरल कोर्ट में ले जाने थे, जो आइनी कोर्ट बनानी थी। पाबंदी, पार्टी पे पाबंदी लगाने के मामले को भी इन्होंने बिल्कुल इजी कर दिया कि 10-15 दिन के अंदर काजी साहब वो जो मुमकिन आइनी कोर्ट होगी उसके सरबराह होंगे और वो ठक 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 फटाफट पीटीआई पे पाबंदी भी लगा देंगे। यानी उन तमाम कामों में जो ये करना चाहते थे पिछले 2-2.5 सालों में और उन्हें कहीं ना कहीं कोई रुकावट महसूस हो रही थी, इन्होंने उन रुकावटों को सामने रखकर ये तमाम तरमीम जो थी वो तैयार की हुई थी। हत्ता कि लोगों को उठाए जाने के मामले को भी ये चक्कर में थे कि हम उसको भी प्रोटेक्शन दे दें कानूनी, ताकि ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों ने नाक में दम कर रखा है और ये पूछते फिरते हैं कि जी कैसे आप इनको उठा सकते हैं, बुलाएं फिर हम फलां फलां अफसर को, तो फिर इनकी जान बख्शी नहीं होती थी। तो इन्होंने कहा कि इसको भी इस तरह भी ये चाहते थे कि ये भी प्रोटेक्शन जो है वो मिल जाए। तो बहरहाल अब आप इसको जिस तरह भी समझें, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि ये एक अल्लाह का करम हुआ है कि ये तरमीम नहीं हो सकी। मैं ये नहीं कहती कि हर तरमीम गलत होगी, मैं ये भी नहीं कहती कि अदलिया बेहतरीन है और उसमें कोई इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश नहीं है, लेकिन इस वक्त जो टाइमिंग थी और जो इसमें तरमीम लाई जा रही थी, वो किस तरह स्पेसिफिकली टारगेट करना था चीज़ों को, वो सब चीज़ें अब खुलकर सामने आ चुकी हैं। अगर आप वाकई आइनी तरमीम करना चाहते हैं, अदलिया की बेहतरी करना चाहते थे, तो आप रिफॉर्म्स लेके आते हैं, तो एक तो उस वक्त लेके आते हैं जब नॉर्मल हालात होते हैं, दूसरा जब आप एक कानूनी तौर पर मुंतखब पार्लियामेंट के ओहदेदारान होते हैं तो आप ज़रूर ये काम करें। आप तो जाली MNAs हैं, वैसे ही जाली आप लोगों ने सेनेटर बनवा लिए अपने उन्हीं की बुनियाद के ऊपर, तो आपके पास तो वैसे ही ये इस्तेकाक नहीं है। तीसरी बात ये कि जब आप कोई तरमीम करना चाहते हैं या कोई आप लेके आ रहे हैं कानून साजी, तो मुतल्लिका जो उसके स्टेक होल्डर्स हैं उनसे मुशावरत होती है।
نہ صرف یہ کہ ان سے مشاورت ہوتی ہے، میڈیا پر چیزیں آتی ہیں، اوپن ڈبیٹ ہوتی ہے جس کے اوپر آپ سوچتے ہیں کہ یار اتفاق رائے سے جو ہے وہ کام کیا جائے جس پہ سب لوگ متفق نظر آئیں یا کم از کم اکثریت میں متفق نظر آئیں. لیکن چوری چھپے جس انداز سے یہ سب ہو رہا تھا وہ سب نے دیکھ لیا اور اس کی وجہ بھی سب کو بعد میں معلوم پڑ گئی جب وہ ڈرافٹ سامنے آ گیا. اب تو یہ اس ڈرافٹ کو بھی میرا خیال ہے تسلیم نہیں کریں گے اور کہیں گے کہ نہیں جی یہ ہمارا ڈرافٹ ہی نہیں ہے. اور بہت سے ایسے بھی ہیں جو پہلے تو بڑے میسنے بن کے چپ کر کے بیٹھے رہے، اب جب کام رک گیا ہے اور بہتری ہو گئی تو اب آ کے نمبر ٹانگنے کے لیے بھی کچھ سٹیٹمنٹس دیں گے. ان میں بہت سارے وکلا حضرات بھی ہیں جو کہ ویسے تو منہ میں دہی جما کے بیٹھے ہوئے تھے، کوئی ایک لفظ نہیں نکل رہا تھا 2 سال سے ان کے منہ سے. اب جب کام رک گیا اور انہیں پتہ چل گیا ہے کہ یہ ایک اس کے اوپر حکومت کو نہ صرف یہ کہ سبکی ہوئی ہے، شرمندگی ہوئی ہے، ناکامی ہوئی ہے، تو اب یہ بھی آ گئے ہیں کہ ہم بھی آ کے چیمپئن بن جائیں کہ جی ہم بھی آواز اٹھا رہے ہیں. یہ وہ جب اٹھانے کا وقت تھا تو تب آپ نے آواز نہیں اٹھائی اور اب آپ جو ہیں وہ آ کے چیمپئن بنتے رہے. بہرحال کل میں دیکھ رہی تھی کہ کچھ وکلا کی طرف سے اور کچھ بارز کی طرف سے کچھ اس طرح کے احتجاجی مراسلے اور خط وغیرہ لکھے گئے اور اس کے بعد آج صبح حامد خان صاحب نے اور دیگر وکلا رہنماؤں نے سپریم کورٹ کے باہر پریس کانفرنس بھی کی. آج تو وہ بھی بڑا گرجے برسے اور کہا کہ جی 19 ستمبر سے ہم وکلا تحریک شروع کریں گے اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ یہ آئینی ترمیم لے کے آ رہے ہیں تو ہمیں آپ کو ہماری لاشوں کے اوپر سے گزرنا پڑے گا. تو بڑی بڑی باتیں آج کر رہے تھے حامد خان صاحب، لیکن کل تک وہ بالکل خاموش تھے اور کسی جگہ پہ ہمیں ایکٹیو نظر نہیں آ رہے تھے. تو بہرحال اب تو میرا خیال ہے شاید اس کی ضرورت بھی نہ رہے اس طرح کی تحریک کی، کیونکہ حکومت اب پسپا ہوئی ہے بری طرح. کل رات سے ان کے چہرے اترے ہوئے تھے. کل جس طرح خواجہ آصف صاحب گئے ہیں کہ ہمارے پاس نمبر ہی پورے نہیں تھے تو کیا ترمیم ہونی تھی، اور اسی طرح باقی جو لوگ ہیں. اور آج یہ لوگ ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ دیکھیں ہم کرنا تھوڑی لگے تھے، ابھی تو ہم لے کے آئے تھے، جمہوریت کا حسن ہے، ڈسکشن ہوئی ہے، یہ ہے وہ ہے. اب یہ آپ کو یہ ساری چیزیں بتائیں گے اور اس کے اوپر کوشش کریں گے کہ گونگلوں سے مٹی جھاڑ دیں، لیکن اب بات بنے گی نہیں. سب کچھ ایکسپوز ہو چکا ہے کہ کل رات کس طرح بلڈوز کرنا چاہتے تھے یہ لوگ. اور پھر سب سے بڑھ کر یہ کہ جو یہ حکومت کے چیلے چمچے ہوتے ہیں جو کہ آ جاتے ہیں سوشل میڈیا پر بھی اور مختلف میڈیا چینلز پر بھی آ کے ان کے ہر ناجائز کام کو، غیر قانونی کام کو ڈیفینڈ کرنے بیٹھ جاتے ہیں، تو ان کی طرف سے بھی آج بالکل مکمل خاموشی نظر آ رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر. جیسے آپ زخم خوردہ ہوتے ہیں، شکست خوردہ ہوتے ہیں اور زخم چاٹ رہے ہوتے ہیں، تو وہ والی صورتحال ہے. کیونکہ یہ تو اپنی طرف سے کل خاتمہ کر چکے تھے، اپنی طرف سے یہ آئین کو کل دفنا چکے تھے، اس کا جنازہ بھی پڑھ چکے تھے. لیکن حقیقت یہ تھی کہ یہ سلسلہ جو تھا وہ اللہ نے جس سے بھی کام لینا وہ رک گیا. اور اس کے بعد پھر رات گئے، پھر سینٹ کا اجلاس بھی ملتوی ہوا، آج قومی اسمبلی کا اجلاس بھی ملتوی ہو جائے گا. فی الحال تو نظر آ رہا ہے کہ یہ غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی ہو گیا، یعنی آئینی ترمیم مکمل طور پر ختم ہو چکی ہے، یا شیر افضل مروت صاحب کے الفاظ میں بالکل ہی بڑھ گئی ہے. اور اب جب کبھی دوبارہ یہ کوشش کریں گے تو اس وقت تک شاید قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس طرح اپنے عہدے پہ مکمل طور پر براجمان بھی نہیں ہوں گے، تو وہ پھر اب کافی جو ان کے جو ٹارگٹس تھے وہ پھر اس وقت ٹائم کے حساب سے شاید نکل چکے ہوں. تو بہرحال یہ وہ ایک چیز ہے کہ جو بہرحال آج پی ٹی آئی کے لیے بھی ایک سمجھنے اور سیکھنے کی بات ہے. وہ یہ کہ جب انہوں نے 2022 میں قومی اسمبلی سے استعفے دیے تھے، پارلیمان کو خداحافظ کہہ کے میدان خالی چھوڑ دیا تھا، اس کا انہیں بہت دیر تک خمیازہ بھگتنا پڑا. اور آج حالانکہ اتنے نمبر بھی نہیں ہیں ان کے، اس وقت تو یہ اچھی خاصی تعداد میں تھے، آج تو اتنے نمبر نہیں ہیں ان کے پاس قومی اسمبلی میں، اس کے باوجود بھی لیکن یہ چونکہ موجود تھے تو انہوں نے بہرحال ایک بڑا حملہ جو تھا وہ آئین کا مولانا کو ساتھ اپنے ملا کر ان کو انگیج کر کے وہ ناکام بنایا. تو سوچیے اگر یہی آپ فیصلہ یوں کرتے کہ جی ہم نہیں نکلتے، ہم نہیں رہتے اس اسمبلی میں، تو پھر تو ان کا جو دل چاہتا یہ کرتے. تو یہ اب چیز سمجھنی چاہیے وقت کے ساتھ کہ ہر جگہ پہ آپ کو میدان خالی نہیں چھوڑنا، بلکہ ہر جگہ اپنی لڑائی لڑنی ہوتی ہے، پارلیمان میں بھی، عدالتوں میں بھی، سڑکوں پر بھی. تو جب آپ ایک جمہوری جدوجہد میں ہوتے ہیں تو پھر کوئی بھی جو آپ کا سمجھ لیں کہ میدان ہے وہ خالی نہیں ہونا چاہیے کسی بھی جگہ پر. تو یہ میرا خیال ہے آج ایک واضح ہمیں چیز نظر آئی ہے کہ آپ کا موجود ہونا وہاں پر کتنا ضروری ہوتا ہے اور آپ کسی بھی وقت گیم پلٹ بھی سکتے ہیں. بہرحال آج حکومت کے ہوش اڑے ہوئے ہیں اور کافی پریشانی ہے ان کے کیمپ میں. میاں صاحب بھی کل رات ہی جاتی عمرہ روانہ ہو گئے تھے واپس، اور خبر یہ ہے کہ میاں صاحب تو نواز شریف صاحب جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب سے بھی خفا ہیں، اور انہوں نے کہا کہ یہ کیا آپ کی مس مینجمنٹ تھی، اور اسی لیے پھر انہوں نے خود بھی مولانا سے براہ راست ملاقات بھی نہیں کی، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ مولانا کا فیصلہ کیا ہے. تو آخر میں یہ لوگ یہ سمجھ رہے تھے، شاید بہت لائٹ لیا ہوا تھا انہوں نے، یا اپنے
جو ان کے بڑے ہیں ان کے اوپر بہت زیادہ اعتماد تھا کہ جی وہ خود ہی مولانا کو منا لیں گے تو ہمیں زیادہ محنت کی ضرورت نہیں، تو شاید ایسی کوئی خوش فہمی تھی۔ قصہ مختصر یہ کہ یہ جو انہوں نے آخری دم پہ آ کے کچھ کرنا تھا وہ انہیں پتہ لگ گیا کہ وہ نہیں ہو سکا، اور یہ ان کی ناکامی تھی۔ اور اس کے اوپر نہ صرف یہ کہ آپس میں ان کے درمیان اب ایک پریشانی ہے، بلکہ اسٹیبلشمنٹ بھی ان سے ناراض ہے، اور آج اس ناراضگی کا اظہار جو ہے وہ فیصل واوڈا کی صورت میں سامنے آیا ہے۔ اور فیصل واوڈا صاحب کافی غصہ نظر آ رہے تھے، موڈ آف تھا ان کا، اور وہ کہہ رہے تھے کہ یہ اتنے نااہل ہیں، ان سے کوئی کام ہوتا ہی نہیں ہے ٹھیک سے، اور اس سے ہی آپ اندازہ لگا لیں، اور بس وہ جان بھی چھڑا رہے تھے، زیادہ بات بھی نہیں کی، ورنہ تو وہ کل پرسوں تک بڑا کھل کھلا کے لگے ہوئے تھے کہ اب یہ ہونے جا رہا ہے، اب وہ ہونے جا رہا ہے، تو وہ کچھ بھی ان میں سے ہوا نہیں۔ تو قصہ مختصر یہ ہے کہ اب آج کا دن جو ہے وہ ڈیفیٹڈ ہے جی، حکومت کے لیے ڈیفیٹڈ لگ رہے تھے یہ سارے۔ آج قومی اسمبلی میں اسد کیسر صاحب نے آج بڑی گھن گرج کے ساتھ جو ہے وہ ساری گفتگو کی اور ٹھیک آئینہ دکھایا حکومت کو۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب آج آ کے بتا رہے تھے کہ جی یہ والی کلوز ہیں، اس میں یہ والی کلوز ہے، اس کا یہ فائدہ ہے، اس کا وہ وجہ ہے۔ تو بھائی یہی تو بات ہے کہ جو کچھ بھی تھا آپ پھر لے کے آتے نا، پہلے ہر چیز پہلے سامنے ڈسکس ہوتی، کمیٹی میں جاتی، کمیٹی میں پی ٹی آئی کے لوگوں کو آپ ڈرافٹ دکھاتے، اپوزیشن کے باقی لوگوں کو دکھاتے، میڈیا پر دیتے، پتہ لگتا کہ آپ کیا کرنے جا رہے ہیں، آ کے اس کے اوپر ایک پورا اتفاق رائے بناتے، پورا بیانیہ بناتے آ کے ٹی وی شوز میں کہ جی ہم یہ کر رہے ہیں۔ تو کیوں کر رہے ہیں آپ؟ تو ایسے ادھر ادھر گھومتے پھر رہے تھے، ہر وقت انکار کرتے پھر رہے تھے کہ کچھ بھی نہیں ہو رہا، ہم تو لا ہی نہیں رہے، آپ تو شروع میں یہی کہتے رہے۔ تو اب آ کے آپ کو جب ہر طرف سے ٹھیک سے ٹھینگے دکھائے گئے ہیں تو تب اب آپ نکل کے آ کے اب ڈیفینڈ کرنے کی مجبوری میں پڑ گئے ہیں۔ تو یہ ہے، اب جب جھوٹ آپ بولتے ہیں تو پھر اس کے پاؤں نہیں ہوتے، پھر آپ اسی طرح شرمندہ ہوتے ہیں جیسے یہ آج سارے شرمندہ ہو رہے تھے، کہنے کی کوئی بات سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ تو بہرحال یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو بنیادی طور پر کل رات سے اب تک ہوئی ہیں۔ بہرحال ایک خبر یہ آئی تھی کہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی ایک پٹیشن تیار کر لی ہے سپریم کورٹ میں دائر کرنے کے لیے کہ اس طرح کی کوئی بھی آئینی ترمیم جو ہے اس کو روکا جائے کرنے کے لیے، کیونکہ سینٹ بھی نامکمل ہے، قومی اسمبلی بھی نامکمل ہے، تو اس وجہ سے اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی دیا جائے۔ میرا نہیں خیال ہے کہ ابھی فوری طور پر وہ لگ رہی ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ اگر وہ لگ بھی جائے اس ہیئرنگ کے لیے فکس بھی ہو جائے، تو اس کے باوجود بھی اب فی الحال ویسے بھی یہ ابھی فوری طور پر اگر آپ کہیں تو نظر نہیں آ رہی ہوتی ہوئے۔ مولانا کے تو جو لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں 1 مہینہ چاہیے، اتنی ساری ترامیم آپ 54 ترامیم آپ لے کر آئے ہیں، پورا آئین ہی آپ بدلنے چلے ہیں، تو ان کو تو سمجھنے کے لیے ایک ایک شک کے اوپر بات ہونے کے لیے تو بڑا وقت چاہیے۔ تو بہرحال یہ فوری طور پر تو اب ہمیں ہوتا ہوا کچھ بھی نظر نہیں آ رہا۔ 2 خبریں اور ہیں، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ ایک تو میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کی عدالت میں عمران خان صاحب کے ملٹری ٹرائل کے حوالے سے بھی سماعت ہوئی۔ آج بھی حکومت نے کوئی واضح جواب جمع نہیں کروایا، جس کے بعد جسٹس صاحب نے یہ کہا کہ یا تو آپ ہمیں یہ گارنٹی دے دیں کہ اگر آپ ایسا کچھ کریں گے تو اس کو پراپرلی پروسیجر فالو کریں گے، نوٹس دیں گے، تاکہ ان کو موقع مل سکے کہ وہ اس کے بارے میں جو بھی اپنا حق ہے استعمال کر سکیں، یہ نہیں کہ آسمانی بجلی کی طرح آنن فانن آپ کچھ کر دیں۔ تو اگر تو آپ یہ گارنٹی دیتے ہیں تو ہم آج ہی درخواست نمٹا دیتے ہیں، اور اگر آپ یہ گارنٹی ابھی نہیں دے رہے تو پھر ہم ایک اور آپ کو موقع دیتے ہیں کہ آپ اس حوالے سے واضح موقف کے ساتھ آئیں۔ تو آج ملٹری ٹرائل کے حوالے سے یہ وہاں پر سماعت ہوئی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ایک اور اہم خبر ہے وہ یہ کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ پارلیمنٹ سے اٹھائے گئے تھے، گرفتار کیے گئے تھے، ان کو آپ کو پتہ ہے کہ جوڈیشل کر دیا گیا تھا، اب ان کی ضمانتیں بھی ہو گئی ہیں اور آج ان کو رہا کرنے کا بھی حکم دے دیا گیا ہے۔ ویسے تو چونکہ وہ سیشن چل رہا تھا تو وہ پارلیمنٹ میں موجود رہے یا پارلیمنٹ لاجز میں موجود رہے، تو اس طرح کی انہیں جیل یا حوالات میں تو نہیں رہنا پڑا، لیکن بہرحال تھے وہ انڈر کسٹڈی۔ اب یہ ہے کہ وہ ان کی ضمانتیں بھی ہو گئی ہیں اور ان کو رہا کرنے کا بھی حکم دیا ہے۔ تو یہ والا بھی جو ایڈونچر تھا حکومت کے گلے ہی پڑا، بیک فائر کیا، اور اب جو دوسرا انہوں نے ایڈونچر کیا یعنی ترمیم والا، تو وہ بھی بری طرح سے ان کے گلے پڑا ہے۔ اب یہ کوئی تیسرا ڈھونڈیں گے، باز نہیں آئیں گے، لیکن ابھی تک تو ان کی یہ والی جو جتنی انہوں نے پچھلے دنوں میں کاروائیاں کی ہیں بری طرح سے ان کی پٹی ہیں اور وہ جو ہے ان کے گلے ہی پڑی ہیں۔ لیکن ماشاءاللہ یہ لوگ بہت حد تک ایسے ہیں، اب وہ لفظ بڑے سخت ہو جاتے ہیں لیکن اتنے ڈھیٹ ہیں کہ یہ لوگ باز نہیں آتے اپنی حرکتوں سے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔